बच्चे सारी रात बारिश रहेगी, कोई पूछने वाला कोई ना। हमने कभी सोचा नहीं था कि इस तरह भी ऐसे हालात। पाकिस्तान में बदतरीन सैलाब, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, बलूचिस्तान और पंजाब ज़ेर-ए-आब। मुल्क का बड़ा हिस्सा तबाही से दो चार, घर, स्कूल, मसाजिद, कारोबारी मराकज़, सड़कें, अहम शाराएं दरिया बन गईं। वो वादियां जो कभी दिलकश और दिल फरेब मनाजिर से सहर ज़दा कर देती थीं, अब सैलाब ज़दा हैं। हसीन वादियां, सैलाबी रेलों की नजर, आशियाने उजड़ गए, हर तरफ वीरानियां ही वीरानियां, भूख और अफलास, कुछ नहीं बचा मुतासरीन के पास। आगे बढ़ो, मदद करो, कहीं देर न हो जाए। मुतासरीन चीख चीख कर अपने हमवतनों, हुक्मरानों और नुमाइंदों से इमदाद मांग रहे हैं। अपने MP और MNA से शिकवा करते हैं कि वो 3 दिन हो गए, हमारा बुरा हाल है, इधर आया है। इलाका है ये बढ़ चुका है और इमदाद कोई नहीं आई, कोई ना दे रहा है, न कोई आने देने वाला आया है। न डॉक्टर था, न द पखली अखली से इंतजाम था, न गैस था, न बिजली था। खैबर पख्तूनख्वा में तबाही मचाने के बाद सैलाबी रेला पंजाब की जाने बढ़ने लगा। पंजाब में सैलाब का खतरा, राजनपुर में दरियाए सिंध में बड़े सैलाबी रेले के खदशात। रेला राजनपुर से आज गुजरेगा। मकामी आबादी को महफूज मकाम पर मुंतकिल होने की हिदायत कर दी गई। मियांवाली में दरियाए सिंध में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। चश्मा बैराज के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। चश्मा बैराज पर 4.5 लाख क्यूसेक से जायद का सैलाबी रैला। नशीबी इलाकों की आबादियों में पानी दाखिल, फसलें भी मुतासिर। जिना बैराज में 3,94,850 क्यूसेक का सैलाबी रैला। डेरा गाजी खान में भी ऊंचे दर्जे का सैलाब। बलूचिस्तान में सैलाबी रेलों से तबाही, पशीन और मस्तूम में आबादियां डूब गईं। वाशिक, फजदार और बोलान भी मुतासिर। कोयटा में डैम टूटने की अफवाह बेबुनियाद है। डिप्टी कमिश्नर कोयटा ने वजाहत दी। बोले, कोयटा शहर के आसपास तमाम डैम्स महफूज हैं, अवाम अफवाहों पर कान न धरें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बलूचिस्तान रवाना हो गए। जाफराबाद के सैलाब से मुतासरा गांव हाजीउल्लाह देनों का जायजा लेंगे। चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान और DG PDMA वज़ीर आज़म को मुतासरीन की मदद और इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली पर ब्रीफिंग देंगे। वज़ीर आज़म हफीजाबाद, हाजी खान, कादिरपुर और शिकारपुर के सैलाब मुतासरा इलाकों का फिजाई दौरा करेंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने बलूचिस्तान के सैलाब से मुतासर इलाके गोट सदूरी का दौरा किया। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा, इमदादी कामों के साथ बहाली या नौ यकीनी बनाएंगे। मुश्किल की इस घड़ी में आवाम को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। वज़ीर आला बलूचिस्तान अब्दुल कुद्दूस बजंजो वफाकी महकमों की कारकर्दगी से नाला। बोले, वज़ीर आज़म की हिदायत के बावजूद इदारों की कारकर्दगी सिफर है। सैलाब मुतासरीन की इमदाद के लिए NDMA, कैस्को और NHA का किरदार नजर नहीं आ रहा। वज़ीर आज़म से इदारों की नाकिस कारकर्दगी पर फौरी नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। वज़ीर आला पंजाब का सैलाब के खदशे के पेश नजर मुताल्लिक इदारों को अलर्ट रहने का हुक्म। चौधरी परवेज इलाही ने कहा, दरियाए सिंध में पानी के बहाव को 24 घंटे मॉनिटर किया जाए। मुताल्लिक अफसरान दरिया के बंद और हिफाजती पुश्तों का खुद जायजा लें। रेंजर्स के जवान पंजाब में सैलाब ज़दगान की इमदाद के लिए पहुंच गए। मुख्तलिफ मकामात पर फ्लड रिलीफ कैंप्स कायम कर दिए। DG रेंजर का कहना है कि मुश्किल की घड़ी में आवाम को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। पंजाब में मुनाफाखोर सरगर्म, इमदादी सामान महंगा कर दिया, शहरियों का शिकवा। हमारे मुल्क में मतलब पास देके तो होता है, इसी तरह जिस चीज़ की डिमांड बढ़ती है लोग उसको कम करने के बजाय उस पर मुनाफा समेटने के लिए उसको बढ़ा देते हैं। खाली अवाम का नहीं, हुक्मरानों का भी यही हाल है। यहाँ पे पाकिस्तानी अवाम उन्हीं चीज़ों को महंगा करी जा रही है जिन्हीं चीज़ों की हमें बहुत अच्छा ज़रूरत है। खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब की तबाहकारियां, 1,50,000 क्यूसिक का सैलाबी रेला 4 सद्दा में दाखिल।
شہر صدہ میں ہائی الرٹ، دریائے کابل نوشیرہ کے مقام پر 3 لاکھ سے زائد کیوسک پانی کا ریلا گزر رہا ہے۔ پیش سوات کے علاقے ڈوب گئے، سوات دیائی خان نوشیرہ میں بھی تباہی، سوات میں بحرین اور کالام کا زمینی رابطہ تاحال منقطع۔ پاک فوج کے ہیلی کاپٹر کی سوات میں محفوظ خاندانوں کو نکالنے کی کامیاب پروازیں، فازہ خیلہ میں پھنسے 110 افراد کو بحفاظت کیمپ منتقل کر دیا گیا۔ موسم کی بہتری کے بعد ہیلی کاپٹر واپس روانہ ہوگا۔ ISPR کے مطابق متاثرین کو امداد فراہم کر دی گئی۔ ڈیر اسکاؤٹس کی جانب سے فلڈ ریلیف سینٹر قائم کر دیا گیا۔ سندھ میں سیلاب سے تباہی، گڈو بیراج میں پانی کی سطح بلند، قریبی آبادیوں کو علاقہ خالی کرنے کی ہدایت، کئی علاقوں میں انتظامیہ تاحال نہ پہنچ سکی۔ ٹنڈولا یار، ٹھٹھا، بدین، جیکب آباد سمیت مختلف علاقوں اور دیہاتوں میں سیلابی پانی جمع، ٹنڈوادہ میں کندھر نہر میں شگاف پڑ گیا، متعدد دیہات زیر آب، لوگوں کی نقل مکانی، حالہ میں بااثر ذمہ داروں نے اپنی فصل بچانے کے لیے نہروں میں پانی چھوڑ دیا۔ سندھ میں انتظامیہ کی نااہلی نے امداد کی تقسیم مشکل بنا دی۔ خیرپور میں امداد کے منتظر خواتین کو دھکے دیے گئے، حبس اور گرمی کے باعث 10 خواتین بے ہوش ہو گئیں۔ متاثرین کا کہنا ہے کہ من پسند لوگوں کو راشن تقسیم کیا جا رہا ہے، ہمارا تماشا بنا کر رکھا دیا ہے۔ متاثرین کا سیاسی رہنماؤں کے خلاف احتجاج۔ سیلاب متاثرین کی امداد کے لیے سماجی تنظیمیں میدان میں آ گئیں، شہر امدادی سامان جمع کرنے کے لیے کیمپ لگا دیے۔ متاثرہ علاقوں میں سرچ اینڈ ریلیف آپریشن بھی جاری۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں سیلابی ریلے میں بہنے والا 10 سالہ بچہ 4 دن بعد زندہ بچا لیا گیا۔ غزل میں طوفانی بارشوں اور سیلاب کی تباہ کاریاں جاری، رابطہ سڑکیں بند اور بجلی کا نظام درہم برہم ہو گیا۔ دیر بالا میں سیلاب نے تباہی مچا دی، رابطہ سڑک، پن بجلی گھر اور باغات تباہ ہو گئے، کئی مکانات کو بھی نقصان پہنچا۔ بارش اور سیلاب سے 24 گھنٹے میں مزید 119 قیمتی جانوں کا ضیاع، سندھ میں سب سے زیادہ 76 افراد جان سے گئے، خیبر پختونخوا میں 31، گلگت بلتستان میں 6 اور بلوچستان میں 4 افراد جاں، وہاں اموات کی مجموعی تعداد 1033 تک پہنچ گئی۔ NDMA کے مطابق بارش اور سیلاب سے 6,62,000 سے زائد مکانات ملبے کا ڈھیر بن گئے، 7 لاکھ سے زائد مویشی ریلوں میں بہہ گئے۔ ملک میں جاری سیلاب کی تباہ کاریوں سے نمٹنے کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف نے کل کل جماعتی کانفرنس بلا لی۔ PTI کے علاوہ تمام اتحادیوں سمیت دیگر سیاسی جماعتوں کو شرکت کی دعوت۔ OIC کا سیلاب سے قیمتی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس، سیکرٹری جنرل حسین ابراہیم نے رکن ممالک، فلاحی اسلامی تنظیموں اور عالمی برادری سے پاکستان کی فوری امداد کی اپیل کر دی۔ عالمی برادری بھی پاکستانی قوم کے دکھ میں برابر کی شریک، امریکہ، برطانیہ، متحدہ عرب امارات اور دیگر ممالک کے تعاون کی یقین دہانی، فرانسیسی صدر کی پاکستان کو مدد کی پیشکش، آذربائیجان کا $20 لاکھ امداد کا اعلان، ترکیہ سے امدادی سامان لے کر 2 جہاز کل کراچی پہنچیں گے، وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے عالمی رہنماؤں کا شکریہ ادا کیا۔ مشرقی افغانستان میں بارش اور سیلاب نے تباہی مچا دی، ہلاکتوں کی تعداد 192 تک پہنچ گئی۔ طالبان انتظامیہ نے عالمی برادری سے مدد کی اپیل کر دی۔